ज़मीन अड़ावत पर इन 4 मिसरों से करता हूँ कि न टूटने की जसारत में टूट जाते हैं, न टूटने की जसारत में टूट जाते हैं। कुछ आईने तो हिफाजत में टूट जाते हैं, कुछ आईने तो हिफाजत में टूट जाते हैं। हवाएं उनको हिला भी नहीं सकती, ये आईने हैं, ये आंधियों की मुरव्वत में टूट जाते हैं। हवाएं इनको जरा भी हिला नहीं सकती, ये आंधियों की मुरव्वत में टूट जाते हैं। हमारी मुरव्वत में आज ये शख्स आखिर पहर तक बैठा है। मैं जोरदार तालियों में इस्तकबाल करना चाहता हूँ मुश्ताक अहमद मुश्ताक आपको। अस्सलाम वालेकुम। हाज़रीन इकराम, रात बहुत ज़्यादा हो चुकी है और सर्द भी, लेकिन मुश्ताक साहब, बहरहाल आप लोग उर्दू दोस्ती में यहाँ बैठे हुए, मैं आप लोगों का शुक्रिया अदा करता हूँ। तहनीती मुशायरा है। अब इस वक्त इस पैर में क्या नौशा को मुबारकबाद दें। अब ये कुछ शायरी की बात करते हैं दोस्तों। एक बात साबिर भाई यहाँ पे मैं बोलना चाहता हूँ, मेरे शोरा दोस्त भी बैठे हुए हैं। लोगों ने शायरी को 2 लाइन छोटी छोटी 2 मिसरें समझ ली। एक लय है, उस पर हर्फ ठोकना है, बैठाना है। इसका एक मकसद है जो फौत हो चुका है। शायरी इजहार है, अंदर का इजहार होता है, और ये आज से नहीं, इजहार का ये तरीक जैसे ही आदम ने जमीन पर अपना पहला पांव रखा था और ये वक्त का पहिया घूमा था, तब से ये इजहार का तरीका है। अंदाज बदलते रहते हैं। आदमी इजहार ज़ात, अपने पे हुई ज़्यादती का इजहार करता रहता है। शायर को इसको वतीरा इस इजहार का बनाना चाहिए, मगर होता यह है कि मुशायरे सजते हैं। बड़ी मुश्किल से कुछ अच्छे शेर सुनने में आते हैं, अच्छे शायरों से मुलाकात होती है। तो ज़्यादातर लोग तो बच्चों में से खींचते हैं, आ जाते हैं। और ये आप लोग हैं, मुझे आज सामय की इज्जत तो मैं बोल नहीं सकता आज मैं, क्योंकि बहुत देर तक मैं बैठा था। अक्सर हर मुशायरे में हमारे सामईन इकराम शुरू से आखिर तक के बैठते हैं, हर शायर को सुनते हैं। ये असल में शुरा से ज़्यादा अदब की खिदमत सामईन करते हैं। मैं उन्हें मुबारकबाद पेश करता हूँ कि थकते नहीं है सुनते सुनते। देखिए, मैं आप लोगों से बहुत छोटा हूँ, लेकिन थक चुका हूँ, मेरी आवाज़ थक चुकी है। असल में अवाम जिसे चाहे, अवाम से ही सब होता है। ये जो नुमाइंदे होते हैं हम लोग, तो ये सिर्फ आपकी ताकत और आपकी दुआओं के सहारे चलते। देखिएगा, मैं कुछ शेर सुनाता हूँ, वहीं से बात शुरू करूँगा। जब आदम ने जमीन पर अपना पहला कदम रखा, वक्त का पहिया घूमने लगा। आदम जो इस जमीन पर अपने साथ बेघरी अकेलेपन का कर्ब लिए आए थे, वो संभल भी नहीं पाए थे कि गर्दिशे सैयारा की आवाज में उसे आ गया। अब उनके लिए मुश्किल हो रहा था कि वो घर बनाए, कि अपने खोए हुए को खोजे, या गर्दिशे सैयारा की आवाज को समझे, या वो आवाज जो उसके दिल में उठ रही थी वो अपने खुदावंद करीम से कहे। आइए हम वहीं से अपना सफर शुरू करते हैं कि आवारगी ये शौक बसत नाज दी गई, आवारगी ये शौक बसत नाज दी गई, मैं वो हूँ जिसको दूर से आवाज दी गई। आवारगी ये शौक बसत नाज दी गई, खुद निकाला और कहा कि मुस्तका। आवारगी ये शौक बसत नाज दी गई, मैं वो हूँ जिसको दूर से आवाज दी गई, मैं वो हूँ जिसको दूर से आवाज दी गई। और एक और बात कि हम जब जन्नत में थे तो तमाम चीज़ों पर अजारादारी थी। अल्लाह ने कहा था कि जन्नत है, खाइएगा रहिएगा हजरत आदम से, लेकिन वहाँ एक पाबंदी लगा दी थी कि ये मत खाइएगा। खाने की पाबंदी वहाँ थी। उसके बाद दुनिया में आए, यहाँ पर भी पाबंदी है खाने की कि ये वाला खाना चाहिए, ये वाला नहीं। बहुत सही। तो हमें अपने खानों की, अपने लुक़्मों की हिफाजत करनी चाहिए। नहीं तो होगा ये कि खाने की वजह से जन्नत से निकाले गए और यहाँ के खाने की वजह से दोज़ख में डाल दिए जाएंगे। मसला वही खाने का, मसला लुक़्मे का ही है। जन्नत छुट्टी खाने की वजह से, लेकिन ये इम्तिहान गाह में है। लुक़्मों पर अगर ध्यान देंगे तो हमें वापस अपना घर मिलेगा, वरना दोज़ख में डाल दिए जाएंगे। शेर देखिएगा कि आवारगी शौक
बसत नाज दी गई, मैं वो हूँ जिसको दूर से आवाज दी गई। ये क्या, अल्लाह तो कह रहा था मैं खलीफा भेज रहा हूँ कि खाने पीने का ये होटल है, खलीफा यहाँ खिलाफत हमारी कायम की। अल्लाह ने कहा कि मैं अपना खलीफा बना कर दे, और हम खाने में अगर जुट जाते हैं तो कोई खाना बुलाई नहीं। आवाज़ शौक बसत नाज दी गई, मैं वो हूँ जिसको दूर से आवाज दी गई। ये क्या, ये क्या कि रोजो, ये क्या कि शबो रोज वही रिस्क की तलाश, शबो रोज, शुक्रिया, ये क्या कि शबो रोज वही रिस्क की तलाश, क्या इसके वास्ते हमें परवाज दी गई। ये क्या कि सुबह शाम फकत रिस्क की तलाश, ये क्या कि सुबह शाम फकत रिस्क की तलाश, क्या इसके वास्ते हमें परवाज दी गई, क्या इसके वास्ते हमें परवाज दी गई। अर्जानिए ख्याल का, अर्जानिए ख्याल का कैसे गिला करें, अर्जानिए ख्याल का। साबिर भाई, शकील हसरत साहब और वो तमाम शोरा जो नया कुछ कहना चाहते हैं, अर्जानिए ख्याल का कैसे गिला करें वो हम के जिनको तर्ज सुखन साज दी गई, अर्जे हम वो के जिनको तर्ज सुखन साज दी गई। अर्जानिए ख्याल का कैसे गिला करें हम वो के जिनको तर्ज सुखन साज दी गई। और कुछ शेर देखिएगा, मैं बहुत थक गया हूँ, ज़हन भी थक गया, मगर जहाँ से भी याद आ रहा है सुना रहा हूँ। साबिर भाई सुनाता हूँ, देखिए मैं कुछ नए शेर सुनाता हूँ जी। मतला है कि जमी से मुक्त हुए आसमान से छूटे, जमी से मुक्त हुए आसमान से छूटे, बदन से जान गई इम्तिहान से छूटे। जमी से मुक्त हुए, जमी से मुक्त हुए आसमान से छूटे, जमी से मुक्त हुए, जमी से मुक्त हुए आसमान से छूटे, बदन से जान गई इम्तिहान से छूटे, बदन से जान गई इम्तिहान से छूटे। लपक लपक के मेरी समत बढ़ने वाले हाथ, लपक लपक के मेरी समत बढ़ने वाले हाथ, मैं जब सफर में था ये दरमियान से छूटे। मेरी लपक लपक के मेरी समत बढ़ने वाले हाथ, लपक लपक के मेरी समत बढ़ने वाले हाथ, मैं जब सफर में था ये दरमियान से छूटे, मैं जब सफर में था ये दरमियान से छूटे। जो मेरे जिस्म में पैवस्त हो गए वो तीर, जो मेरे जिस्म में पैवस्त हो गए वो तीर, मैं क्या बताऊं कि किसकी कमान से छूटे। जो मेरे जिस्म में पैवस्त हो गए वो तीर, जो मेरे जिस्म में पैवस्त हो गए वो तीर, मैं क्या बताऊं, मैं क्या बताऊं वो किसकी कमान से छूटे। जमीन से मुक्त हुए आसमान से छूटे, बदन से जान गई इम्तिहान से छूटे। और कुछ शेर देखिएगा कि बदन से जान गई इम्तिहान से छूटे। बंद है कल्ब मेरा, कल्ब को जारी कर दे, बंद है कल्ब मेरा, कल्ब को जारी कर दे, फिर से नशा वो तेरे नाम का तारी कर दे। बंद है कल्ब मेरा, कल्ब को जारी कर दे, फिर से नशा वो तेरे नाम का तारी कर दे। मैं चांद तारे मैं जो गफलत में गंवा बैठा हूँ, चांद तारे मैं जो गफलत में गंवा बैठा हूँ, मेरे मौला उनसे मौला मेरी ज़ंबील को भारी कर दे, उनसे मौला मेरी ज़ंबील को भारी कर दे। बंद है कल्ब मेरा, कल्ब को जारी कर दे, फिर से नशा वो तेरे नाम का तारी कर दे। चांद तारे मैं जो गफलत में गंवा बैठा हूँ, उनसे मौला मेरी ज़ंबील को भारी कर दे, उनसे मौला मेरी ज़ंबील को भारी कर दे। कोई नहीं खुलूस के महवर के आसपास, कोई नहीं खुलूस के महवर के आसपास, जंगल सा बस गया है मेरे घर के आसपास। कोई नहीं खुलूस के महवर के आसपास, जंगल सा बस गया है मेरे घर के आसपास।
जंगल सा बस गया है मेरे घर के आसपास, ये कौन मुझसे पहले गया सर को फोड़कर, ये कौन मुझसे पहले गया सर को फोड़कर, सुर्खी लहू की फैली है पत्थर के आसपास, ये कौन मुझसे पहले गया सर को फोड़कर, सुर्खी लहू की फैली है पत्थर के आसपास, दुनिया ने उसको रेत से मंसूब कर दिया। देखिएगा यही हो रहा आजादी के बाद से अब तक कि दुनिया ने उसको रेत से मंसूब कर दिया। बिखरी थी मेरी प्यास समुंदर के आसपास, दुनिया ने उसको रेत से मंसूब कर दिया। बिखरी थी मेरी प्यास समुंदर के आसपास, बिखरी थी मेरी प्यास समुंदर के आसपास। एक झुग्गी हो, झोपड़ी हो, झोपड़ा हो या कोई महल, टाटा बिरला हो या गदागर, हर एक के घर में चूल्हा होता है और सारे तमाशे उसी को सुलगाने के लिए है। देखिए मैंने शेर कहा, ये चूल्हा ना होता तो कुछ भी ना होता, चूल्हा लगा है परेशानियां। शेर देखिएगा कि है कौन जो कशा कशे वहशत से दूर है कौन जो कशा कशे वहशत से दूर है। हर घर में एक छोटा सा जंगल जरूर है, हर घर में एक छोटा सा जंगल जरूर है कौन जो कशा कशे वहशत से दूर है। हर घर में एक छोटा सा जंगल जरूर है, पानी पे तिश्नगी का मकाला न पढ़ सका, पानी पे तिश्नगी का मकाला न पढ़ सका, हालांकि मेरा शहर बड़ा बाशऊर है। पानी पे तिश्नगी का मकाला न पढ़ सका, हालांकि मेरा शहर बड़ा बाशऊर है, हालांकि मेरा शहर बड़ा बाशऊर है। दोस्तों शायर बहुत होशियार होता है। देखिएगा जमीन के ताल्लुक से, गर्दिशों के ताल्लुक से साइंस और कुरान में बात चलती है। कुरान कहता है कि सूरज भी गर्दिश में तैरता रहता है अपने हद में, अपने दायरे में, और साइंस कहता है वो ठहरा हुआ है, गर्दिश की जमीन है। लेकिन शायद तो अल्लामा इकबाल ने कहा था कि अल्लाह ने इंसान को फितरत पर पैदा किया, फितरत के मुताबिक। तो फितरत किसकी है, कभी इसकी तहकीक कीजिएगा। अल्लामा इकबाल ने दूसरे में कहा था कि तू शब अफ्रीदी में चिराग अफ्रीका, ये फितरत है। देखिए उसने रात बनाई तो इंसान ने चिराग बनाया। तख्लीकी कुव्वत दोनों में है, अल्लाह ने अपनी फितरत पे पैदा किया, लेकिन एक कायदे हिसाब से रख दिए। शेर देखिएगा, है कौन जो कशा कशे वहशत से दूर है। हर घर में एक छोटा सा जंगल जरूर है, पानी पे तिश्नगी का मकाला ना पढ़ सका, हालांकि मेरा शहर बड़ा बाशऊर है। अब शायर बता रहा है कि गर्दिश में क्या है। देखिएगा, ये आसमां, ये चांद सितारे न ये जमीन, ये आसमां, ये चांद सितारे न ये जमीन, ये आसमां, ये चांद सितारे न ये जमीन, गर्दिश में है अगर तो तेरा बेकसूर है, गर्दिश में है अगर तो तेरा बेकसूर है। ये आसमां, ये चांद सितारे न ये जमीन, दोस्तों ये आसमां, ये चांद सितारे न ये जमीन, गर्दिश में है अगर तो तेरा बेकसूर है, गर्दिश में है अगर तो तेरा बेकसूर है। और एक शेर देखिएगा, मतलब मतलब सुनिएगा सारुण भाई, हारून भाई देखिएगा कि हो सके तो जिस्म की तहवील से बाहर निकल, हो सके तो जिस्म की तहवील से बाहर निकल, रोशनी है रोशनी कंदील से बाहर निकल, हो सके तो जिस्म की तहवील से बाहर निकल, रोशनी है रोशनी कंदील से बाहर निकल, रोशनी है रोशनी कंदील से बाहर निकल, सामने तेरे हजारों हाथ हैं फैले हुए, सामने तेरे हजारों हाथ हैं फैले हुए, ऐ यदे हाजत रवा संबील से बाहर निकल, ऐ यदे हाजत रवा संबील से बाहर निकल, सामने तेरे हजारों हाथ हैं फैले हुए, ऐ यदे हाजत रवा
زنبیل سے باہر نکل اور دعا کا وقت ہے. دعائیہ کچھ شعر سناتا ہوں کہ میں کروں وصف بیاں کس طرح مولا تیرا. تو وہ سورج ہے کہ سایہ ہے اجالا تیرا. میری مٹھی میں پڑی دھوپ کو بادل کر دے, میری مٹھی میں پڑی دھوپ کو بادل کر دے. ابر ایجاد کیا کرتا ہے دریا تیرا. میری مٹھی میں پڑی دھوپ کو بادل کر دے, ابر ایجاد کیا کرتا ہے دریا تیرا. اور ایک مکمل غزل ہر کثیر کہ تیری پلکوں سے لرزتا ہوا جگنو بن کر, تیری پلکوں سے لرزتا ہوا جگنو بن کر میں بھٹک جاؤں گا ایک گمشدہ آہو بن کر. میں بھٹک جاؤں گا ایک گمشدہ آہو بن کر. سچ کو سنتے ہی عدالت میں خاموشی ہوگی, سچ کو سنتے ہی عدالت میں خاموشی ہوگی. فیصلہ شہر میں چلائے گا کرفیو بن کر. سچ کو سنتے ہی عدالت میں خاموشی ہوگی. فیصلہ شہر میں چلائے گا کرفیو بن کر. فیصلہ شہر میں چلائے گا کرفیو بن کر. فیصلہ شہر میں چلائے گا کرفیو بن کر. اور یہ شعر سنیے گا آپ لوگ سکن فہم ہے, اس شعر کی تہ تک کے پہنچیے گا کہ سبز سورج لیے دو ہاتھ دکھائی دیں گے. سچ کو سنتے ہی عدالت میں خاموشی ہوگی. فیصلہ شہر میں چلائے گا کرفیو بن کر. سبز سورج لیے دو ہاتھ دکھائی دیں گے. وقت چیخے گا یہاں جب بھی ہلاکو بن کر. سبز سورج لیے دو ہاتھ دکھائی دیں گے. سبز سورج لیے دو ہاتھ دکھائی دیں گے. سبز سورج لیے دو ہاتھ دکھائی دیں گے. وقت چیخے گا یہاں جب بھی ہلاکو بن کر. وقت چیخے گا یہاں جب بھی ہلاکو بن کر. ایسا ہوگا کہ کرن تیرے بدن کی ایک دن, ایسا ہوگا کہ کرن تیرے بدن کی ایک دن میری رگ رگ میں اتر جائے گی خوشبو بن کر. ایسا ہوگا کہ کرن تیرے بدن کی ایک دن میری رگ رگ میں اتر جائے گی خوشبو بن کر. اور ایسا ہوگا کہ میری شکل بدل جائے گی. ایسا ہوگا کہ میری شکل بدل جائے گی. میں جیوں گا تیرا چہرہ تیرے گیسو بن کر. ایسا ہوگا کہ میری شکل بدل جائے گی. اتنا ہوگا کہ میری شکل بدل جائے گی. میں جیوں گا تیرا چہرہ تیرے گیسو بن کر. دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا. دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا. خرچ ہو جاؤں گا ایک روز میں آنسو بن کر. دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا. دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا. خرچ ہو جاؤں گا ایک روز میں آنسو بن کر. بعد میرے یہ زمین لال نہ اگلے گی کوئی. بعد میرے یہ زمین لال نہ اگلے گی کوئی. ایک آشوب یہاں بولے گا جادو بن کر. بعد میرے یہ زمین لال نہ اگلے گی کوئی. ایک آشوب یہاں بولے گا جادو بن کر. رات جب یہ شعر دیکھیے گا کہ نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا. دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا. خرچ ہو جاؤں گا ایک روز میں آنسو بن کر. نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا. نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا. میں نظر آؤں گا تارا کہیں جگنو بن کر. نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا. نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا. میں نظر آؤں گا تارا کہیں جگنو بن کر. اور یہ مکتا کہ میرے مشتاق میرے درد کے وارث ہوں گے. میرے مشتاق میرے درد کے وارث ہوں گے. پھر نئی آنکھ سے نکلوں گا میں آنسو بن کر.
آئیے صاحبوں، میں وسیم بھائی ایک لمحے کی اجازت چاہوں گا کہ اب یہاں پر آج کی اس محفل میں صدر وہ تماشا رہتے ہیں دوستوں، میں مشتاق صاحب سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ ان کے کچھ خاص شعر یہاں پر پیش کریں۔ دیکھنا تم یہ فلک چاند سے خالی ہوگا، خرچ ہو جاؤں گا ایک روز میں آنسو بن کر، نامزد رات کو جب دل سے کیا جائے گا، میں نظر آؤں گا تارا کہیں جگنو بن کر، میرے مشتاق میرے درد کے وارث ہوں گے، پھر نئی آنکھ سے نکلوں گا میں آنسو بن کر۔ سینے میں ایک درد اٹھا، سینے میں ایک درد سر کہ سینے میں ایک درد اٹھا، آسماں کھلا۔ دیکھیے بولتے نا دل سے دل کو راہ ہوتی ہے، اگر میں صابر بھائی کو یاد کرنا ہوں منا بھائی کو، تو منا بھائی کی بھی ہچکی آئے گی، صابر بھائی کو یاد کرے ایک کنیکشن ہوتا ہے۔ تو عشق حقیقی کا کیا کنیکشن ہوتا ہے میں دیکھو بتاتا ہوں کہ سینے میں ایک درد اٹھا، آسماں کھلا، دریا کی یاد آئی تھی اور بادباں کھلا، دریا کی یاد آئی تھی اور بادباں کھلا، سینے میں ایک درد اٹھا، آسماں کھلا، دریا کی یاد آئی تھی اور بادباں کھلا، رہ کر زمین پہ میں نے چھوا آسمان کو، رہ کر زمین پہ میں نے چھوا آسمان کو، داخل ہوا مکان میں تو لامکان کھلا۔ کہ رہ کر زمین پہ میں نے چھوا آسمان کو، داخل ہوا مکان میں تو لامکان کھلا، تو لامکان کھلا، سو جتن سے بات کہی میں نے عشق کی، سو جتن سے بات کہی میں نے عشق کی، لیکن جہاں پہ کب میرا طرز بیان کھلا، لیکن جہاں پہ کب میرا طرز بیان کھلا، لیکن جہاں پہ کب میرا طرز بیاں کھلا، اپنے ہر فعل سے نظروں کو چرایا ہوا میں، اپنے ہر فعل سے نظروں کو چرایا ہوا میں، دوش دنیا پہ رکھوں خود کا ستایا ہوا میں، دوش دنیا پہ رکھوں خود کا ستایا ہوا میں، چاہتا ہوں کہ کوئی واقعہ ایجاد کروں، چاہتا ہوں کہ کوئی واقعہ ایجاد کروں، کب تلک تم کو سناؤں گا سنایا ہوا میں، چاہتا ہوں کہ کوئی واقعہ ایجاد کروں، کب تلک تم کو سناؤں گا سنایا ہوا میں، تیرے آتے ہی جو آئے وہ تیرے پاس رہے، تیرے آتے ہی جو آئے وہ تیرے پاس رہے، دور سے دیکھوں تجھے دیر سے آیا ہوا میں، دور سے دیکھوں تجھے دیر سے آیا ہوا میں، سچ کو اشعار کے پردے میں چھپا کر بولوں، سچ کو اشعار کے پردے میں چھپا کر بولوں، جھوٹے لوگوں کے مظالم سے ڈرایا ہوا میں، جھوٹے لوگوں کے مظالم سے ڈرایا ہوا میں پیمبر تو نہیں ہوں کہ صحیفے اترے، میں پیمبر تو نہیں ہوں کہ صحیفے اترے، راستہ تم کو دکھاتا ہوں بتایا ہوا میں، میں پیمبر تو نہیں ہوں کہ صحیفے اترے، میں پیمبر تو نہیں ہوں کہ صحیح راستہ تم کو دکھاتا ہوں بتایا ہوا میں، راستہ تم کو دکھاتا ہوں بتایا ہوا میں، اس خرابے سے بھلا کیسے بہل جاتا دل، اس خرابے سے بھلا کیسے بہل جاتا جی، چھوڑ کر خلدِ بری خاک پہ آیا ہوا، اس خرابے سے بھلا کیسے بہل جاتا دل، چھوڑ کر خلدِ بری
خاک پہ آیا ہوا میں، خاک پہ آیا اس خرابے سے بھلا کیسے بہل جاتا دل، چھوڑ کر خلد بری خاک پہ آیا ہوا میں، اپنے ہونے کا میں اعلان کروں گا کیسے، اپنے ہونے کا میں اعلان کروں گا کیسے، روز اول سے ہوں مشتاق مٹایا ہوا میں، اپنے ہونے کا میں اعلان کروں گا کیسے، روز اول سے ہوں مشتاق مٹایا ہوا میں، سوچا ہے قید جسم سے اب چھوٹ جائے ہم، سوچا ہے قید جسم سے اب چھوٹ جائیں ہم، احسان زندگی کا کہاں تک اٹھائے ہم، بہت احسان زندگی کا کہاں تک اٹھائے ہم، سوچا ہے قید جسم سے اب چھوٹ جائیں ہم، احسان زندگی کا کہاں تک اٹھائے ہم، سورج نہیں ستارہ نہیں کوئی غم نہیں، سورج نہیں ستارہ نہیں کوئی غم نہیں، اپنا لہو جلائیں ذرا جگمگائیں ہم، سورج نہیں ستارہ نہیں سورج نہیں ستارہ نہیں کوئی غم نہیں، اپنا لہو جلائیں ذرا جگمگائیں ہم، سوچا ہے ایک بھیڑ کرے تیری یاد کی، سوچا ہے ایک بھیڑ کرے، سوچا ہے ایک بھیڑ کرے تیری یاد کی، خاموشیوں کو ساز کرے گیت گائے ہم، سوچا ہے ایک بھیڑ کرے تیری یاد کی، خاموشیوں کو ساز کرے گیت گائے ہم، کر کے ہماری سمت عنایات کی نظر، یہ چاہتے ہو سارے ستم بھول جائے ہم، کر کے ہماری سمت عنایات کی نظر، یہ چاہتے ہو سارے ستم بھول جائے ہم، سوچا ہے بہت کھول کے یہ پیکر بدن، دیکھیے دنیا اور عقبہ کا تصادم اس میں کہ کر کے ہماری سمت عنایات کی نظر، یہ چاہتے ہو سارے ستم بھول جائے ہم، سوچا ہے تجھ میں گھول دے یہ پیکر بدن، کب تک اکیلے پن کی اذیت اٹھائے ہم، سوچا ہے تجھ میں گھول دے یہ پیکر بدن، سوچا ہے تجھ میں گھول دے یہ پیکر بدن، کب تک اکیلے پن کی اذیت اٹھائیں ہم، سوچا ہے روشنی کو کریں اور تیز تر، سوچا ہے روشنی کو کریں اور تیز تر، سوچا ہے راز حرف سے پردہ اٹھائے ہم، بہت فہمیدہ ریاض نے ایک جگہ لکھا ہے کہ ابتدا میں حرف تھا، اب یہ راز پہ سے پردہ اٹھتا ہے حرف کے، فہمیدہ ریاض نے لکھا منا بھائی کہ ابتدا میں حرف تھا، حرف کو ادا کیا گیا تو کائنات بن گئی، حرف ایک مخلوق ہے، حرف ایک راز ہے، لیکن فہمیدہ ریاض لکھتی ہے کہ ابتدا میں حرف تھا اور حرف خدا ہے، تو سوچا ہے روشنی کو کریں اور تیز تر، سوچا ہے راز حرف سے پردہ اٹھائیں ہم، القصہ مختصر کے سخن ناتمام ہے، القصہ مختصر کے سخن ناتمام ہے، تکمیل اس کی کرنے سے اب باز آئے ہم، القصہ مختصر کے سخن ناتمام ہے، تکمیل اس کی کرنے سے اب باز آئے ہم، کب تک پھریں گے خاک اڑاتے جہان کی، شعر سنیے گا آوت والو، اب یہ شعر ہے کہ کب تک پھریں گے خاک اڑاتے جہان کی، بہتر یہی ہے اپنی طرف لوٹ آئے ہم، کب تک پھریں گے خاک اڑاتے جہان کی، بہتر یہی ہے اپنی طرف لوٹ آئے ہم، اور ایک نسخہ بتاتا ہوں نایاب سے دستیاب کی طرف کا، نایاب سے دستیاب کی طرف کا، دیکھیے گا کہ کب تک پھریں گے خاک اڑاتے جہان کی، بہتر یہی ہے اپنی طرف لوٹ آئے ہم، اپنی طرف چلیں کہ خدا دستیاب ہو، اپنی طرف چلے کہ خدا دستیاب ہو، مشتاق بن چلے چلو منزل کو پائے ہم، اپنی طرف چلے کہ خدا دستیاب ہو، مشتاق بن چلے چلو منزل کو پائے ہم، شکریہ۔